अस्सलाम अलैकुम। ये देखें जी, रात का खाना आ गया है, घूमती चाय वाला। ये मैंने ख़ुद जनाब बर्गर बनाया है ख़ुद। इसके अंदर एक अंडा डाला है और इसके अंदर क्या है ये देखें, कीमा करेला। कीमा करेला, वाह जी वाह। कीमा करेला किसको पसंद है जी बताएं। आय हाय हाय, तिल वाला जनाब अली ये बंद है। और ये बर्गर मैंने बनाया है ख़ुद। और ए जनाब ताड़ी घूमती चाय, नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। और आज इसने जनाब बिलावल को अभी अभी अमेरिका पहुँचा दिया है, पता है आपको। बिलावल को अमेरिका पहुँचा दिया है इसने, चाय ने। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। पहली वीडियो में मैंने गुड मॉर्निंग कह दिया था, सॉरी, गुड इवनिंग। 12 बजे तक गुड इवनिंग होता है, ठीक है। तो जब तक ये आपके पास पहुंचेगी वीडियो, ये गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग में चला जाएगा। अच्छा, मैंने अभी आपने मेरा वो बर्गर देखा है और वो उसमें मैंने कहा था कि बिलावल भुट्टो जो है वो अमेरिका घूमती चाहे बिलावल भुट्टो को अमेरिका पहुंचाए। लेकिन अभी मज़ीद ताज़ा खबर ये आई है कि बिलावल भुट्टो ने बोर्डिंग कार्ड बना लिया था और फिर कोई अचानक ऐसी खबर आ गई। अब इसका जो है ना पता लगेगा कि कौन सी खबर है, कि वो बोर्डिंग कार्ड जब बन जाए ना तो बंदा जहाज़ में सवार हो जाता है, ठीक है। वो वहाँ से वापस आ गए और वो अमेरिका नहीं गए। इस खबर का हूँ जड़ा ना बाद जब ऑपरेशन होएगा। फिलहाल ताज़ा खबर आपको ये बता रहा हूँ, जब मैं वो घूमती चाय वाली कर रहा था तो वो अमेरिका जा रहे थे। और अभी जो रिपोर्ट मिली है ये चल रहा है इसका ARY पे कि जी वो बोर्डिंग कार्ड बनवा के तो फिर वो वापस आ गए। कोई एमरजेंसी हो गई है, पता नहीं हूँ केड़ी एमरजेंसी हुई है, हूँ नहीं पता सानू, ठीक है जी। अच्छा जी, तुसी सुनाओ, ठीक ठाक हो। चलें जी, अब मज़ीद बात करते हैं। आज मेरे एक दोस्त है, इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन में हमारे साथ पढ़ते थे, चौधरी साजिद साहब, गुजरात के रहने वाले हैं। और उनकी आज उन्होंने फ़ोन पे मेरे बात की तो बातों में उन्होंने बताया कि मेरी आज बर्थडे है। मैंने कहा वो तो हमने मनानी है बर्थडे। मैं तो अपनी 2 महीने मेरी बर्थडे चल रही होती है मेरी बर्थडे। तो बर्थडे खुशी का मौका है, ज़रूर मनाएं। तो चौधरी साजिद साहब, हम आपको कहते हैं हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे चौधरी साजिद, हैप्पी बर्थडे टू यू। ये वाला ऐसे ऐसे मनाते हैं सर। मैंने बताया बच्चों को भी मुझे बताया करें, मुझे बहुत अच्छा लगता है। खुशियों में शामिल होना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सारे लोग कहते हैं जी आप हर वक्त हंसते खेलते रहते हैं। मैंने कहा मैं अपनी असली ज़िंदगी में भी हंसता खेलता रहता हूँ। मेरी दोस्तियाँ, पुरानी दोस्तियाँ, सबको पता है। मैं सिविल लाइन कॉलेज में प्रेसिडेंट रहा हूँ, मैं चेयरमैन रहा हूँ, मैं सेनेटर रहा हूँ, मैं सारा कुछ पंजाब यूनिवर्सिटी ये वो। तो मेरी ज़िंदगी हंसते खेलते ही गुजर रही है। ठीक है। अच्छा जी, बड़ी बात है जनाब। अभी एक बंदे ने मुझे कहा है कि इमरान खान की एक वीडियो चलाएं जिसमें इमरान खान से एक वो अंग्रेज़ इंटरव्यू लेता है। तो वो उसको इमरान खान को कहता है कि आपके बच्चे पाकिस्तान में नहीं हैं। तो इमरान खान आगे से कहता है कि मैं अपने बच्चों को पाकिस्तान क्यों बुलाऊं, पाकिस्तान में तो उनके लिए ख़तरा है। तो लोगों के बच्चों को ख़तरा कोई नहीं है। यूथियो, आपको शर्म आनी चाहिए ये बात कि अपने बच्चे तो पाकिस्तान वो बुलाना नहीं चाहता और दूसरों को कहता है कि तुम जनाब कुर्बान हो जाओ मेरे लिए मरो, निकलो बाहर करो, गोलियां खाओ, सारा कुछ करो, और अपने बच्चे उधर ही बैठे। अपने बच्चे वो किधर सर जी, इसको लिफ्ट ही नहीं कराते। वो सीधी बात है। जैसे ये अपनी बेटी को इसने नहीं ना माना, इसके बेटे इसको नहीं मानते। और आज ही एक पटिशन भी लगी हुई थी कि इस्लामाबाद में कि जनाब इमरान खान ने कहा जी कि मेरे बच्चों से मेरी टेलीफोन पे वीडियो कॉल कराई जाए, ठीक है। तो वो जज साहब ने पूछा सुप्रीडेंट जेल को कि भाई इमरान खान को क्या क्या सहूलतें हैं। उसने कहा जी इसको B क्लास दी हुई है, इसको बावर्ची दिया हुआ है, इसको मालशी दिया हुआ है, इसको सारा खाना वाना इसका खुद पकता है,
اور اس کو مشقتی دیا ہوا ہے، سارا کچھ دیا ہوا ہے۔ تو جج نے کہا اس کے بچوں کی بات آپ کیوں نہیں کراتے؟ انہوں نے کہا جی یہ دیکھیں 10 لاکھ قیدی ہیں یہاں پہ، اگر ہم یہ سہولت دے دیں نا، یہ ہمارے رول، اگر ہم یہ والی سہولت دینا شروع کر دیں نا تو پھر ہمارا تو سلسلہ لگے گا ہی نہیں، یہ ہماری سہولت ہے ہی نہیں ہمارے پاس، اس لیے ہم یہ سہولت نہیں دے سکتے۔ تو سر جی دیکھ لیں، دیسی مرغے چرگے یہ کھا رہا ہے اور اوپر سے رولا بھی۔ انہوں نے کہا جی ملاقات، کہتے ہیں ملاقات 2 اس کو الاؤ ہے لیکن ہم 4 تک اس کو کرا دیتے ہیں۔ یہ جیل سپرنٹینڈنٹ وہ انجم غفور صاحب میں کوئی وہ پیش ہوئے ہیں، انہوں نے یہ بیان دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے آئیں جی، ایک خبر یہ ابھی شہباز گل نے امریکہ سے چلائی ہے کہ جناب جس کو لاپتہ افراد کا چیئرمین بنایا گیا ہے، میں نے ابھی ادھر تو میڈیا پہ نہیں دیکھی، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ فقیر محمد کھوکھر صاحب فوت ہو گئے ہیں، اور دیکھیں ان کی سنجیدگی، دیکھیں کہ یہ کیسے بندے کو انہوں نے بنایا ہے جو بستر مرگ پہ پڑا تھا، اور 1 ہفتہ پہلے انہوں نے اعلان کیا تھا تو آج وہ فوت ہو گئے۔ میں نے کہا میں نے تو ابھی کوئی خبر نہیں دیکھی، اور پتہ نہیں یہ اس نے ابھی ویڈیو میں یہ چلائی ہے جی شہباز گل نے، ٹھیک ہے۔ ان فراڈیوں کا پتہ بھی نہیں چلتا نا، زیادہ تر تو ان کے جھوٹ ہی ہوتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے یہ بات کی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے ہیں جی، ایک اور خبر آئی ہے جی بڑے مزے کی۔ عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کا صدر بن رہا تھا، آپ کو پتہ ہے نا، میں جی وائس چانسلر بننا چاہتا ہوں، اور تو نہیں بنیا، پہلے ہی کاغذات مسترد ہو گئے نے، لیکن احسن اقبال صاحب مسلم لیگ نون کے، وہ وہاں پہ یونین سے جا کے خطاب کر رہے ہیں۔ دیکھا، یہ ہوتی ہے عزت، ہوتی ہے عزت افزائی، یہ ہوتی ہے۔ تو وہاں پہ جناب وہ خطاب کرنے لگے ہیں، اور یہ بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے۔ ایک اور خبر جی، یہ یوتھی بڑی بڑھا چڑھا کے بیان کریں، امریکہ نے جی پاکستان کی امداد بند کر دی ہے۔ جھوٹ ہے نا، یقین کرو بہت جھوٹ بولتے ہیں۔ دوستو میں آپ کو بتاؤں، جب یہ ٹرمپ آیا ہے نا، اس نے حلف اٹھایا نا 20 تاریخ کو، اس نے پوری دنیا میں US ایڈ کے نام سے جو تعلیمی اداروں میں یا کہیں دی جا رہی تھی، وہ اس نے ایک دفعہ آ کے بند کر دی ہے، بالکل۔ اس نے کہا جی بند کر دی ہے، اب اس کی آہستہ آہستہ تحقیقات کریں گے، تو پوری دنیا کی بند کی ہے، یہ کہہ رہے ہیں جی پاکستان کی بند کر دی ہے۔ اور فراڈیو، اور دھوکے بازو، اور رنگ بازو، باز آ جاؤ، جھوٹ پھیلانے سے باز آ جاؤ۔ اب آ گیا نا، پیکا ایکٹ آ گیا ہے، پیکا ایکٹ، اب یہ بچیں گے نہیں انشاءاللہ، چاہے باہر ملک میں بھی بیٹھے ہوں گے نا، یہ بچیں گے نہیں۔ شہباز گل اینڈ کمپنی، جس کو سانس چڑھ گیا تھا، ایسے والا سانس چڑھا تھا نا اس کو، تو یہ اس طرح کے یہ بندے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جناب علی، آپ کو انشاءاللہ تعالی ہم نے بڑی اچھی خبریں دی ہیں، اور خبریں آ رہی ہیں، اور یہ بڑا اچھا ہوا ہے جو مذاکرات کے حوالے سے اب حکومت کو سارے لوگ تعریفیں کر رہے ہیں۔ پہلے تو ہم تنقید کر رہے تھے کہ جی یہ ندی منتا نہ کرو، منتا بہو کریں دائی، تو منتے شنتے یہ کرتے رہے، لیکن وہ اکھڑ ہیں، وہ اس مزاج کے ہیں ہی نہیں۔ اب وہ نیا انہوں نے امین گنڈا پوری کو فارغ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ وہ جنید اکبر کو لا رہے ہیں کہ آ بھئی تو ہن قربانی دا بکرا بن، ٹھیک ہے۔ عمران خان تجھے سب چھوڑ جائیں گے انشاءاللہ، سب، اور تو 2034 سے پہلے جیل سے باہر نہیں آ سکتا، حالے بڑے کیس نے جڑے تیرے تے بڑھنے نے، ٹھیک ہے نا۔ تم انشاءاللہ ایک نفسیاتی مریض ہو، اور نفسیاتی مریض ہی رہنا ہے تم نے، تمہارے باہر آنے کے کوئی چانسز نہیں ہے، کوئی چانسز نہیں ہے۔ جو تیرے ساتھ لگے گا، جو سونا ہوگا نا، وہ مٹی بن جائے گا، تیرا یہی جو ہے نا تیری نحوست ہے۔ پاکستان کو بھی تو نے مٹی بنا دیا تھا، اللہ تعالیٰ پھر اس میں برکت ڈالے۔ شہباز شریف کی، مریم نواز کی، اور باقی جو صوبے ہیں ان میں جو وزیر اعلیٰ ہیں، وہ کام جو کرنے والے ہیں ان میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے، ٹھیک ہے، سب کہیں آمین۔ تو تھینک یو ویری مچ۔ اللہ نگہبان، منصف اوان، زندہ باد پاکستان۔